अस्सलाम वालेकुम अजीज तुलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम क्लास नहम की मज़मून इस्लामियात के सूरत अनफाल को के बारे में जानेंगे। सूरत अनफाल क्या है, इसकी कितनी आयात हैं, इसकी वजह नज़ूल क्या है, कितने रकू हैं, इसके बारे में जानेंगे। क्या मौजू है हमारा सूरतुल अनफाल। इसके तारुफ में क्या हम जानते हैं, सूरत अनफाल कुरान पाक की 8वीं बड़ी सूरत है। पारा नंबर 9 और 10 में ये मौजूद है। इसका ज़माने नज़ूल सन 2 हिजरी है। सन 2 हिजरी यानी ग़ज़वा-ए बदर के बाद ये सूरत अनफाल नाजिल हुई। सूरत अनफाल के रकू कितने हैं? 10। इसकी आयात कितनी हैं? 75 आयात हैं और ये पारा नंबर 9 और 10 में मौजूद है। अनफाल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने माले गनीमत है। नफल की जमा है, अनफाल नफल की जमा है जिसका मायने क्या है? माले गनीमत। क्या माले गनीमत के बारे में जाना गया कि ग़ज़वा-ए बदर, जब सन 2 हिजरी के बाद ग़ज़वा-ए बदर की जंग हुई, उसके बाद सूरत अनफाल नाजिल हुई, जिसके बारे में जिसमें अहकामात नाजिल हुए। एक तो जहाद के बारे में, दूसरा जहाद से वापस आने पर जो सामान जंगी मुसलमानों के हाथ आया, उस पर मुसलमानों में थोड़ा इख्तलाफ हुआ, तो उस पर अल्लाह ताला ने ये आयात नाजिल की। बुनियादी मौजू इसका हक और बातिल में जंग पर फतह हक को हासिल करना है। जंगी बदर क्यों हुई, थोड़ा सा उसके बारे में जानेंगे कि मुसलमान जब 13 साल मुसलसल मक्का में मुशरिकीन ने मक्का के मुजालिम अपने ऊपर ढाते रहे और मुसलसल उनकी तकलीफ बर्दाश्त करते रहे, तो एक वक्त आया अल्लाह ताला ने मुसलमानों को मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया। मुसलमानों ने मदीना की तरफ हिजरत की और अपनी नौज़ायदा रियासत मदीना में कायम की। यानी जब मुसलमान मदीना पाक में मुहाजिरीन और अंसार की मदद से कामयाबी के कदम जमा चुके, यानी मवाक़ात मदीना के बाद, भाईचारे के बाद मदीना की रियासत में अपने कदम जमा चुके, तो मुशरिकीन मक्का को ये बात भी गवारा ना हुई कि मुसलमान वहाँ कामयाब क्यों हैं, वो वहाँ इस्लाम को कैसे कामयाबी से फैला रहे हैं। हर वक्त मुसलमानों की ताक में रहते। इन्हीं हालात में कुफार का एक काफिला जो भारी साजो सामान के साथ था, वो शाम से मक्का की तरफ पलटते हुए उस रास्ते से गुजरा जो कि मदीना के करीब था। भारी साजो सामान में उनके पास 50,000 अश्फियों का माल था और उस काफिले की क़यादत अबू सुफियान कर रहा था। क्योंकि माल ज़्यादा था और उस माल के साथ मुहाफिज कम थे, तकरीबन 40 या 50 के करीब उस माल के साथ मुहाफिज थे, तो अबू सुफियान को ये खतरा लाहक हुआ कि कहीं मुसलमान या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर लूट मार ना कर दें या हमारा माल ना छीन लें या हम पर हमला ना कर दें। उसने एक शख्स मक्का की तरफ भिजवाया और वो शख्स मक्का के कदीम रिवाज के मुताबिक, जैसे उनके पहले के तौर तरीके थे, जब वो शख्स मक्का में अपने सरदार अबू जहल के पास पहुंचता है, अबू सुफियान का पैगाम देता है, तो क्या करता है, उसी के साथ साथ अपने ऊंट के वो कान भी काट देता है और अपनी शर्ट, अपनी कमीज भी आगे पीछे से फाड़ देता है और जाते ही मक्का में शोर मचाता है कि मक्का वालों, अपने तिजारती काफिले की खबर लो। उसको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काफिले ने उस पर हमला करके जो माले तिजारत हमारा है वो लूट लिया है और हमला किया है। कुरैश वालों, अपने काफिले की खबर लो, तुम्हारा माल जो अबू सुफियान के साथ है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आदमियों को लेकर उसके दर पे हो गए हैं। मुझे उम्मीद नहीं कि तुम ये माल वापस पा सको। चनाचे यूं 1000 पर मुश्तमिल
जहल का काफिला मदीना की तरफ मुसलमानों पर हमला की गर्ज से यानी जंग की गर्ज से निकल पड़ा। उधर अबू सुफियान बाहिफाजत साजो सामान लेकर मक्का पहुंच जाता है। उधर मुसलमान भी उठ खड़े होते हैं। अबू जहल के भड़काने पर बदर के मकाम पर दोनों काफिलों की जबरदस्त टक्कर हुई। अब बदर का मकाम कहाँ है? बदर एक कुएं का नाम है जो कि मदीना के करीब एक कुएं का नाम है जहां पर गज़वे बदर लड़ी गई। यानी अबू सुफियान का काफिला और मुसलमानों की जंग गज़वे बदर के मकाम पर लड़ी गई। किस सन में? सन 2 हिजरी में लड़ी गई। बदर किसको कहते हैं? बदर एक कुएं का नाम है। अब इसमें हमारा जो जंग का खाका था, कब लड़ी गई गज़वे बदर? 17 रमजान अल मुबारक को लड़ी गई। सन 2 हिजरी में लड़ी गई। मकाम कौन था कि मदीना, मकाम कौन सा था कि मदीना के करीब मगरिब में वाक़िया मैदान बदर था। मुसलमानों की तादाद कितनी थी? 313 थी। कुफार की तादाद उससे ट्रिपल यानी 1000 कुफार की तादाद थी, जबकि मुसलमान एक मुट्ठी भर 313 की तादाद में थे। मुसलमानों के काफिले की क़यादत कौन कर रहे थे? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के काफिले के सिपह सलार थे। मुशरिकीन मक्का यानी कुफार के सिपह सलार कौन थे? अबू जहल। ठीक है, उसके जंग के नताइज क्या है वो हम बाद में जानते हैं। सूरत अनफाल स्टार्ट करते हैं पेज नंबर 7 पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयात 1 से 10 तक आज हम इसके बारे में जानेंगे, इसकी बुलंदखानी करेंगे। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। यसअलूना का दरियाफ्त करते हैं अनिल अनफाल। अब ये फर्स्ट आयत में ही अनफाल का वर्ड आया है। सूरत अनफाल का नाम किससे दिया गया है? सूरत अनफाल का नाम सूरत अनफाल की पहली आयत से ही दिया गया है। यसअलूना का दरियाफ्त करते हैं, पूछते हैं, जानते हैं, अनिल के बारे में, अनफाल माले गनीमत के बारे में। क्या अल्लाह ताला ने फरमाया? ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग तुमसे माले गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं, पूछते हैं। कुलिल अनफालू, कुलिल कह दो, अनफाली माले गनीमत लिल्लाही अल्लाह का है, व रसूली और उसके रसूल का है। यानी ये माल अल्लाह और उसके रसूल का है। फत्तकुल्लाह बस डरो अल्लाह से, व अस्लिहू और सुलह रखो, ज़ाता बैनिकुम आपस में। कह दो कि माले गनीमत खुदा और उसके रसूल का माल है, तो खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो, यानी आपस में लड़ाई झगड़ा ना करो। माले गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं मुजाहिदीन। क्या आपस में सोचते हैं कि हम पहली सिफ में थे, हम दूसरी सिफ में थे, हमें ये माल ज्यादा मिलना चाहिए, तो उसके बारे में वो आपस में झगड़ते हैं। उस पर ये सूरत नाजिल हुई। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिद लोगों से कह दो कि ये माल तो अल्लाह और उसके रसूल का है, और आपस में और खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो, यानी लड़ाई झगड़ा ना करो। व अती उल्लाह और जो और अतात करो उल्लाह अल्लाह की, व रसूलहू और उसके रसूल की, इन कुन तुम अगर हो तुम, मोमिनीन सच्चे मोमिन, और अगर तुम ईमान रखते हो, मोमिनीन ईमान वाले मोमिन, ईमान रखने वाले मोमिन, मुसलमान लोग अगर तुम ईमान रखते हो तो खुदा और उसके रसूल के हुक्म पर चलो, यानी जो रसूल खुदा तुमको हुक्म देते हैं उसकी अतात करो। इन्नमल मुमिनूनल लजीना, इन्नमा बेशक, मुमिनूना मोमिन, अल्लजीना वो लोग हैं, बेशक मोमिन तो वो लोग हैं, इज़ा जब ज़ुकिरल्लाहु जिक्र किया जाता है अल्लाह का, वजीलत तो डर जाते हैं, वजीहत से है वजीलत तो उनके दिल खौफ से डर जाते हैं, कुलूबुहुम उनके दिल, वइज़ा और जब तुलियत तिलावत की जाती हैं, अलैहिम उन पर, आयातुहु अल्लाह की आयतें, कुरान मजीद की आयत, ज़ादतहुम बढ़ जाता है, ईमानम उनका ईमान, व अला और पर, रब्बिहिम अपने रब के, या तवक्कलून भरोसा रखते हैं। और जब खुदा का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें यानी कुरान पाक की आयतें पढ़कर उन मोमिनीन को सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है।
اور وہ اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں یا بھروسہ رکھتے ہیں۔ الذین وہ لوگ یقیمون الصلاۃ قائم کرتے ہیں صلاۃ نماز کو، ومما اور جو ان کو دیا ہے رزقناہم رزق ینفقون اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اور جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے ان میں سے نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ اولئکا یہی لوگ ہم المؤمنون سچے مومن ہیں، حقاً سچے، یہی جو مومن لوگ ہیں سچے مومن ہیں۔ لہم ان کے لیے درجات، اب یہ سچے مومن جو اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یعنی جو مال خرچ کرتے ہیں، ان کے لیے درجہ کیا ہے؟ ان کے لیے درجہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا۔ لہم ان کے لیے درجات درجے ہیں، عندہ پاس ربہم اپنے رب کے، ومغفرات اور مغفرت ہے، ورزق کریم اور عزت اور بخشش کی روزی ہے، اور ان کے لیے پروردگار کی ہاں بڑے بڑے درجے اور عزت اور بخشش اور عزت کی روزی ہے۔ کما ان کو اخراجہ کا نکلنا چاہیے تھا، رب کا اپنے رب کی طرف، من سے بیتی کا جیسا کہ آپ کا رب بالحق کی حق کے ساتھ نکالا۔ اس چھوٹی سی آیت میں ایک بہت بڑی بات سمائی ہوئی ہے کہ ان لوگوں کو اپنے گھروں سے اسی طرح نکلنا چاہیے تھا جس طرح تمہارے پروردگار نے تم کو تدبیر کے ساتھ نکالا۔ کیا بات ہے اس میں کہ دیکھیں، کما ان کو اخراجہ کا نکلنا چاہیے تھا۔ جنگ کے لیے مسلمانوں کی ایک جماعت ناخوش تھی۔ کیوں ناخوش تھی؟ وجہ یہ تھی، وہ چاہتے تھے کہ ہم بھی جس طرح کفار اسلحے سے لیس ہیں، ان کی تعداد زیادہ ہے، ان کے پاس جانور ہیں یا وہ فل تیاری سے آ رہے ہیں، ہم بھی ان کے ساتھ تیاری کے ساتھ جنگ کریں۔ تو مسلمانوں کی ایک جماعت یعنی کچھ لوگ ناخوش تھے کہ ہم بنا تیاری جنگ نہیں کریں گے۔ تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ ان لوگوں کو بھی تدبیر کے ساتھ، کون سی تدبیر؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہجرت کے وقت کس طرح تدبیر سے گھر سے نکالا کہ باہر مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کے ارادے سے کھڑے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں سے گزر کر جا رہے ہیں اللہ کی رحمت کے ذریعے۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ ان لوگوں کو بھی، ان مسلمانوں کو بھی اسی طرح خوش ہو کر نکلنا چاہیے تھا جس طرح تدبیر کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم نے گھر سے نکالا۔ وَإِنَّا اور ان میں فریقاً ایک فریق یا ایک گروہ، من المؤمنین مومنوں کے، لاکارہون ناخوش تھی، اور اس وقت مومنوں کی ایک جماعت ناخوش تھی۔ یجادلون جھگڑنے لگے، فی الحق کی حق بات کی، بعد میں، ما تبینہ کے درمیان کا، انما گویا، یساقون دھکیلے جاتے ہیں، الی الموت موت کی طرف، وہم اور وہ ینظرون اسے دیکھ رہے ہوں۔ وہ لوگ حق بات میں اس کے ظاہر ہوئے پیچھے تم سے جھگڑنے لگے، یعنی وہ حق بات کے ابھی ظاہر نہیں ہوئی اور آپس میں جھگڑنے لگے ہیں، گویا جیسے وہ اپنے سامنے موت کو دیکھ رہے ہوں یا موت کی طرف ان کو دھکا دیا جا رہا ہے، موت کی طرف وہ دھکیلے جا رہے ہیں، اس پر وہ خوف کے مارے آپس میں جھگڑنے لگتے ہیں کہ جیسے وہ مر رہے ہوں۔ وَإِذْ اور جب یعدکم اللہ اور اس وقت کو یاد کرو جب اللہ نے احدی الطائفتین دو گروہوں میں سے ایک، احدی کا معنی ایک گروہ، احدی الطائفتین دو گروہوں میں سے، انہا ہو لکم جائے، وتودون تو تم چاہتے تھے، انہ کے غیر ذات الشوکتی کہ جو بے سر و سامانی کی حال میں ہے، جو بے شان و شوکت ہے، تاکونا ہو جائے لکم تمہارا، وَيُرِيدُ اللَّهُ اور اللہ چاہتا تھا، أَن يُحِقَّ الْحَقَّ کہ حق کو حق سے قائم رکھے، بِكَلِمَاتِهِ اپنے کلمات سے، وَيَقْطَعَ اور کاٹ دے دابرہ جڑ کافرین کافروں کی۔ بہت بڑا اس میں بھی واقعہ سمایا ہوا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب خدا تم سے وعدہ کرتا تھا کہ ابو سفیان اور ابو جہل کے دو گروہوں میں سے ایک گروہ میں تمہارا مسخر کر دوں گا یا تمہارا مسخر ہو جائے گا، تو تم چاہتے تھے کہ جو قافلہ بے شان و شوکت یعنی
بے ہتھیار ہے۔ کون سا قافلہ بے شان و شوکت تھا؟ دو قافلے تھے جو مکہ کی طرف تھے، ایک ابو سفیان کا تجارتی قافلہ تھا اور ایک ابو جہل کا جنگی لشکر تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا وعدہ فرمایا کہ بے شک مسلمانوں تم اس بات پر ناخوش ہو کہ ہم جنگ کی تیاری میں نہیں ہیں، لیکن تم جنگ کے لیے نکلو، میں تمہاری مدد فرماؤں گا۔ اور جو مسلمان اس وقت یہ چاہنے لگے کہ جو قافلہ بے سر و سامانی کی حالت میں ہے، یعنی بے ساز و سامان نہیں ہے، ابو سفیان کا جو جنگی قافلہ ہے اور ہم بھی تیاری سے نہیں ہیں، وہ بھی تیاری سے نہیں ہے، وہ ہمارے ہاتھ آئے، ہم ان کے ساتھ جنگ کریں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کیا چاہتے تھے؟ اللہ تعالیٰ چاہتے تھے جو جنگ کی تیاری کر کے لشکر آ رہا ہے ابو جہل کا، جو 1000 افواج سے اسلحے سے لیس آ رہا ہے، ہو کر آ رہا ہے، ہم اس کے ساتھ جنگ کر کے حق کو ظاہر کریں۔ کس حق کو؟ اسلام کے حق کو، اپنے رب پر بھروسہ اور اپنی طاقت کے حق کو۔ تو اس میں سے مسلمانوں کی وہی بات ہوئی کہ اس وقت کو یاد کرو جب خدا تم سے وعدہ کرتا ہے ابو سفیان اور ابو جہل کے دو گروہوں میں سے۔ اب یہاں آپ کے پاس ایک کوسچن بھی بن جاتا ہے، دو گروہوں سے کیا مراد ہے؟ دو گروہوں سے مراد ابو سفیان کا تجارتی قافلہ جو کہ 50,000 کی اشفیاں لے کر شام سے مکہ واپس جا رہا تھا۔ مدینہ کے قریب جب اسے خطرہ لاحق ہوا تو اس نے اپنا ایک سفیر ابو جہل کے پاس مکہ میں بھیجا، اور ابو جہل بھاری ساز و سامان اور فوج کے ساتھ مسلمانوں پر حملہ کی غرض سے نکل کھڑا ہوا۔ تو مسلمان اس وقت کیا چاہنے لگے کہ جو قافلہ اگر جنگ کرنی ہے، جو قافلہ بے شان و شوکت ہے، وہ ہمارے ہاتھ آ جائے۔ اور جبکہ خدا کیا چاہتا تھا؟ خدا چاہتا تھا کہ وہ اپنے فرمان سے، اپنی مدد سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کو بھی کاٹ کر پھینک دے، چاہے وہ جتنی تعداد میں بھی ہیں۔ لیحقل حق، تاکہ سچ کو سچ۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس سورت انفال کا بنیادی موضوع ہی حق اور باطل میں جنگ میں فتح اور حق اور باطل میں فرق کے لیے جنگ تھی۔ اور کیا ہے یہاں پر وہی آیت یہاں پہ یہ آ رہی ہے کہ لیحقل حق، تاکہ سچ کو سچ، ویبطل الباطل، اور جھوٹ کو جھوٹ کر دے، ولو کارہ المجرمون، گویا مشرک ناخوش ہوں۔ اس جب تستغیثونا، پکارتے ہو ربکم، اپنے رب کو، فاستجابا، اور جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی۔ کیا ہے؟ اس جب تستغیثونا، پکارتے ہو، فریاد کرتے ہو، ربکم، اپنے رب کو، فاستجابا، تو سن لی اس نے دعا، لکم، تمہاری، انی، اور فرمایا، ممدکم، مدد کروں گا، بِأَلْفٍ، 1000۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ تسلی رکھو، بِأَلْفٍ، 1000، من الملائکات، 1000 فرشتوں سے، مردفین، جو کہ لگاتار آتے جائیں گے، قطار در قطار آتے جائیں گے، میں اس سے تمہاری مدد کروں گا۔ وما، اور نہ، جعلہ اللہ، نہیں بنایا اللہ نے اس کو، الا، سوائے، بشرا، محض ایک بشارت، ولیتطمئن، اطمینان رکھیں، تسلی رکھیں، بھی، اس سے، قلوبکم، تمہارے دل۔ اور اللہ نے یہ خبر پہلے کیوں مسلمانوں کو بتائی؟ اس لیے بتائی کہ اس سے ان کے دل اطمینان رکھیں۔ کیا آیت میں فرمایا گیا ہے؟ فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے، تمہاری مدد کریں گے، اور اس مدد کو خدا نے محض بشارت بنایا تھا، ایک خوشخبری بنایا تھا کہ تمہارے دل اس سے پرسکون رہیں، اطمینان حاصل کریں۔ مسلمان خوف میں تھے نا کہ ہم اتنی تھوڑی تعداد میں ہیں، جبکہ کفار اتنی زیادہ تعداد میں ہیں، ہم کیسے یہ جنگ جیت سکیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی پکار سنی، فریاد سنی، ان کی دعا سنی، اور کیا فرمایا کہ تم تسلی رکھو، 1000 فرشتے جو جوک در جوک، قطار در قطار آتے جائیں گے، میں ان سے تمہاری مدد کروں گا۔ ومن نصر، اور اس مدد کو، الا، مگر، من عند اللہ، اللہ کے نزدیک، اور مدد تو صرف ومن نصر، اور مدد تو ہے صرف، الا، مگر، عند اللہ، اللہ کے پاس، اور مدد تو صرف اللہ کی طرف سے ہی ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، عزیز الحکیم، غالب حکمت والا ہے۔ آیات 10 ہماری کمپلیٹ ہوئی۔
सूरत अनफाल हमने लर्न खानी की, इसके बारे में जाना। क्या था इसका मौजू? इसका मरकजी मौजू फलसफे जहाद यानी जहाद के आदाब क्या हैं, तरगीब जहाद क्या थी, उसके बारे में अहकाम सुलह जंग क्या थी, और फजाइल जहाद, जहाद के आदाब और तरगीब जहाद कैसे दी गई। आदाब के बारे में कि आपस में सुलह रखो, लड़ाई झगड़ा ना करो। तरगीब जहाद कि तुम जहाद के लिए यानी इस्लाम की सरबुलंदी के लिए निकल खड़े हो और मदद तो सिर्फ अल्लाह की तरफ से है। उसके बाद अहकाम सुलह जंग यानी जो जंग के अहकाम हैं उसमें अपने सिपह सालार की रहनुमाई पर चलो, आपस में लड़ाई झगड़ा ना करो और अल्लाह पर भरोसा रखो। उसके साथ हमारे पास क्या था, आयात 1 से 10 में हमने माले गनीमत, सच्चे मोमिन की निशानियां और 2 ग्रोहों के बारे में जाना। सूरत अनफाल कब नाजिल हुई? सूरत अनफाल हमारे पास सन 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर के बाद नाजिल हुई। बुनियादी मकसद क्या था? बुनियादी मकसद इसका हक और बातिल में जंग में फ़र्क, हक और बातिल में फतह हासिल करना था। सूरत अनफाल में मुसलमानों के जंगी लश्कर की तादाद कितनी थी, कुफार के जंगी लश्कर की तादाद थी। पूरा खाका आपके सामने मैंने दिया कि मुसलमानों की ये 7 रमज़ानुल मुबारक सन 2 हिजरी में लड़ी गई। मकाम कौन सा था? मदीना के करीब बदर का मकाम था। मुसलमान मदीना शामिल थे इसमें। मुताहरिबीन कौन से थे? मुसलमान मदीना थे, जबकि दूसरी साइड पे कुरैश मक्का थे। जंगी सिपह सलार, मुसलमानों का सिपह सलार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, और दूसरी जानिब मुशरिकीन मक्का के सिपह सलार अबू जहल थे। मुसलमानों की तादाद 313 थी, कुफार की तादाद 1000 थी। उसके बाद जो इसके नताइज थे जंग के, उसमें हमारे पास 14 शहादतें यानी मुसलमान 14 शहीद हुए और अहले इस्लाम को फतह नसीब हुई जंगे बदर में, जबकि कुफार के 70 हलाकतें हुई, 70 लोग मारे गए और 70 ही कैद किए गए। आपके पास होमवर्क में सूरत अनफाल की आयात 1 से 10 है, इसकी बमा मशक आपने याद करनी है। हैव अ गुड डे, अल्लाह हाफिज़।